हालेलुया जी, प्रेज़ द लॉर्ड। मैं हूं पास्टर काजिम जदून और मैं इस वक्त हम्बल टीवी की वसातत से आपसे मुखातब हूं। इससे पहले कि मैं अपने टॉपिक की तरफ आऊं, मैं सबसे पहले हम्बल टीवी की इंतज़ामिया का, ख़ास तौर पर भाई परवेज़ अनवर, भाई शाहिद सोनी और हम्बल टीवी के डायरेक्टर जॉनसन जॉर्ज साहब का शुक्रगुज़ार हूं कि उन्होंने मुझे ये मौका दिया कि मैं उनके चैनल की वसातत से आप सब तक अपना खुदावंद का कलाम पहुंचा सकूं आप तक। और मैं चाहूँगा कि मैं छोटी सी दुआ आपके लिए करूं ताकि आज के कलाम के वसीला से आप बहुत सी बरकत हासिल कर सकें। ज़िंदा प्यारे रहीम, कुदरत से भरे हुए आसमानी खुदावंद, तेरा शुक्र हो इस ताज़ा और मीठे कलाम के लिए, इस वक्त के लिए जो तूने फ़राहम किया। आज के कलाम के वसीला से ज़िंदा खुदावंद बहुत सी सोई हुई रूहें जागें, बहुत सी मुर्दा रूहों को नई रूह मिल जाए, नई पैदाइश का तजर्बा मिल जाए, बहुत से दिलों को झंझोड़ने का वसीला बने। हालेलुया, तेरे प्यारे बेटे यीशु मसीह के नाम से आमीन। मेरे अज़ीज़ों, मैं नहायत शुक्रगुज़ार हूँ एक मरतबा फिर हम्बल टीवी और हम्बल टीवी की इंतज़ामिया का कि एक मरतबा फिर मैं हम्बल टीवी के प्लेटफॉर्म से आपसे मुखातिब हो सका हूँ। मेरे अज़ीज़ों, आज मैं जिस टॉपिक पर बात करना चाह रहा हूँ वो है कि दौलतमंद कैसा हो जो खुदा को पसंद आ जाए। अगर मैं आपको कुछ साल या कुछ सदियाँ पीछे लेकर जाऊँ तो यीशु मसीह की पैदाइश के दौर में मैं आपको ले जाता हूँ। यीशु मसीह की पैदाइश का वक्त आपको मैं उस माहौल में ले जाने की कोशिश करता हूँ। मैं आपसे पूछना चाहूँगा कि जब यीशु मसीह पैदा हुए तो सबसे पहले मरियम और यूसुफ के बाद वेलकम करने वालों में कौन लोग शामिल थे? तो आपका जवाब होगा कि चरवाहे। मरियम और यूसुफ के बाद फरिश्ते के पैगाम को सुनकर सबसे पहले चरवाहे उसके इस्तकबाल को गए और उसके बाद रिवायात में कहा जाता है कि मजूसी जो हैं वो उसके इस्तकबाल को पहुँचे। लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मजूसी फ़ौरन ही उसके इस्तकबाल को नहीं पहुँचे। मजूसियों की आमद का वक्त कम से कम 7 से 8 माह का है, क्योंकि अगर मजूसी उसी वक्त पहुँचे होते यीशु मसीह की पैदाइश के एंड टाइम पर तो 8वें दिन ख़तना करने के वक्त उनको 2 कुमरियाँ कुर्बान करने की ज़रूरत ना पड़ती, क्योंकि सोना मुर लुबान उनके पास होता और वो अच्छी कुर्बानी करने के काबिल होते। जो इस बात की शहादत है कि उस वक्त तक मजूसी उनके पास नहीं आए थे, क्योंकि सोना मुर लुबान की मौजूदगी उनके पास शो नहीं हो रही है। तो मजूसी उनके पास आए, लेकिन मजूसी दौलतमंद नहीं थे। आम तौर पर हमारे गीतों में, हमारी कलीसियाओं में, हमारे स्टेज ड्रामों में, संडे स्कूल के टैबलोज़ में जो तालीम दी जाती है उनमें उनको बहुत ज़्यादा दौलतमंद या बादशाह अपने अपने ममालिक के शो किया जाता है। मेरे अज़ीज़ों, मैं आपको बताता चलूँ कि बादशाह जब किसी मुल्क में जाता है तो उसके इस्तकबाल के लिए बादशाह ही आता है, और जहाँ वो जिस मुल्क में जाता है पहले अपने नुमाइंदे, जिसको हम एम्बेसडर कहते हैं, वो अपने मुल्क में भेजता है कि हमारे मुल्क का बादशाह आपके मुल्क में इस गरज़ के साथ आ रहा है। लेकिन मजूसियों ने ये वाला भी तरीका इस्तेमाल नहीं किया, बल्कि वो डायरेक्ट सितारे की रहनुमाई में उस जगह तक पहुँचे। और दूसरी बात जो उन्होंने पैगाम दिया कि यहूदियों का बादशाह जो पैदा हुआ है वो कहाँ है। मेरे अज़ीज़ों, मैं एक पॉइंट पर आपकी नज़र रोशनी करवाना चाहता हूँ, एक पॉइंट पर, कि बादशाह पैदा नहीं होते, शहज़ादे पैदा होते हैं। बादशाह के वली अहद बनने के हक़ के बाद वो बादशाह का मनसब संभालते हैं। पैदा शहज़ादा होता है, लेकिन ये एक ऐसा बादशाह था जो पैदाइशी बादशाह था, जिसको दुनिया बादशाह के तौर पर तस्लीम कर रही थी। तो मेरे अज़ीज़ों, वो मजूसी भी दौलतमंद नहीं थे, बल्कि रिवायात के मुताबिक उनका ताल्लुक़ दानियल के कबीले से था और वो जादूगर थे। और वो सोना, मुर और लुबान जो है ये जादूगरी के अमलियात में इस्तेमाल होने वाली चीज़ें थीं।
اور یہ یسوع مسیح کو نذرانے کے طور پر پیش کر کے انہوں نے یسوع مسیح کو سجدہ کر کے اس کو قبول کرنے کا اقرار کیا، اور اس بات کا اقرار کیا کہ آج سے سونا، مر اور لبان آپ کے قدموں میں ڈال کر ہم اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ آج کے بعد ہم جادوگری کے عملیات نہیں کریں گے، کیونکہ جادوگر خدا کو پسند نہیں ہے، آج سے ہم تیرے پیروکار بنتے ہیں۔ تو میرے عزیزو، انہوں نے اپنی اس طرح کی دولت کو خداوند کے حضور میں قدموں میں رکھ دیا۔ میں عزیزو صرف آپ سے یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ کتنے دولت مند تھے جنہوں نے یسوع مسیح کی پہلی آمد پر اس کو ویلکم کیا؟ اگر ہم دیکھیں تو کوئی بھی ایسا نہیں ہمیں یسوع مسیح کی پیدائش کے وقت نظر آتا کہ جو بہت ساری دولت رکھتا ہو۔ صرف غریب غربا لوگوں نے یسوع مسیح کو قبول کیا۔ اگر ہم کہیں کہ غریب ہی یسوع مسیح کو قبول کرنے والے تھے، اور یسوع مسیح کی بات کو دیکھیں کہ دولت مند کا خدا کی بادشاہی میں داخل ہونا اتنا ہی مشکل ہے جتنا اونٹ کا سوئی کے ناکے میں سے گزر جانا، تو پھر ہمیں متی رسول پر سوالیہ نشان لگانا پڑے گا، ہمیں زکائی پر سوالیہ نشان لگانا پڑے گا، ہمیں یوحنا رسول جو یسوع مسیح کے شاگردوں میں سب سے امیر شاگرد تھا، جس کی ماں سلومی یسوع مسیح کی سب سے بڑی ڈونر تھی، وہ سب سے زیادہ فائنینشیل سپورٹ کرتی تھی، اس پر بھی ہمیں سوالیہ نشان لگانا پڑے گا۔ میرے عزیزو، بات یہ ہے کہ ہمیں دولت مند کا معیار بنانا پڑے گا کہ خدا کو کون سا دولت مند پسند ہے۔ تو یہ ایک تمہید تھی جو میں نے دولت مند کیسا خدا کے لیے ہونا چاہیے۔ حوالہ ہم دیکھیں گے لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل، اس کا 16واں باب اور اس کی 19ویں آیت سے لے کر 31ویں آیت تک۔ ٹائم کو مد نظر رکھتے ہوئے میں یہ چاہوں گا کہ آپ ضرور اس کو، جو مجھے سن رہے ہیں، آپ تلاوت کریں، پڑھیں، اس کو اسٹڈی کریں۔ لوکا رسول کی معرفت لکھی گئی انجیل 16واں باب 19 سے 31 آیت تک۔ وہاں ہمیں امیر دولت مند اور غریب لازر کی سٹوری ملتی ہے۔ اور میرے عزیزوں، میں آپ کو بتاتا جاؤں کہ غریب لازر اس کے ٹیبل پر آیا نہیں ہے، اس کے ٹیبل پر خود بخود نہیں پہنچا ہے۔ بائبل مقدس ہمیں بتاتی ہے کہ غریب لازر اس کی ٹیبل پر ڈالا گیا، لا کر رکھا گیا اس کو، اور امیر آدمی کا ہمیں کوئی نام نہیں بتایا جاتا۔ خدا کے نزدیک دولت مند کی، ایسے دولت مند کی جو مہین کتانی کپڑے پہنتا ہے، عیش و عشرت کی زندگی گزارتا ہے، خدا کو بھولا ہوا ہے، اپنے غرور میں ہے، اپنے دولت کے مان میں ہے، اس کو خدا کے نزدیک کوئی نام نہیں ملے گا، وہ بے نام رہے گا خدا کے حضور۔ لیکن جو غریب ہے لیکن خدا کے ساتھ وفادار ہے، وہ بھی غربت میں ہوتے ہوئے بھی دوسروں کی فکر کر رہا ہے، دوسرے اس سے فائدہ اٹھا رہے ہیں۔ وہ کس طرح سے کہ اس کے جو ناسور ہیں، اس کے ناسور کتے چاٹ رہے ہیں، اور وہ اپنے پاس سے کتوں کے لیے بھی رزق فراہم کر رہا ہے، کچھ نہ ہوتے ہوئے بھی، اور وہ خدا کے حضور مقبول ہو رہا ہے۔ اور وہ عیاش ہوتے ہوئے بھی، سب کچھ ہوتے ہوئے بھی، کسی کو دیتے ہوئے اس کی جان جاتی ہے۔ تو خداوند یسوع مسیح نے یہ کہا کہ میں بھوکا تھا، تم نے مجھے کھانا نہ کھلایا، میں پیاسا تھا، تم نے مجھے پانی نہ پلایا، تو لوگ کہیں گے ہم نے کب تجھے اس حالت میں دیکھا اور تیری خبر گیری نہیں کی۔ تو یسوع مسیح کہے گا کہ ان چھوٹوں میں سے چھوٹوں کے ساتھ تم نے کیا، تم میرے ساتھ کیا۔ اور امیر لازر نے چھوٹوں میں سے چھوٹوں کے ساتھ یہ سلوک کیا، اور وہ بے نام و نشان رہا۔ پھر وہ جب چلا جاتا ہے، جب وہ جاتا ہے تو دونوں ایک ہی جگہ جاتے ہیں، عالم ارواح میں۔ عالم ارواح کی بھی بہت بڑی بحث ہے، کبھی عالم ارواح کے ٹاپک پر بھی میں ضرور اس چینل کے پلیٹ فارم سے آپ کے ساتھ مخاطب کروں گا کہ عالم ارواح کیا ہے۔ لیکن عالم ارواح کے درمیان وہاں گڑھا تھا، گڑھے کے ایک طرف وہ عذاب میں مبتلا ہے اور دوسری طرف لازر ابراہیم کی گود میں ہے، اور وہاں پر اس کا صحیح امتحان شروع ہو رہا ہے، جس سے ہم سیکھ سکتے ہیں کہ ہم اس امیر آدمی کے طرز عمل سے آج اپنی زندگیوں میں کیا اپلائی کر سکتے ہیں۔ سب سے پہلی غلطی جو امیر بندہ کرتا ہے، وہ ابراہیم سے مخاطب ہوتا ہے کہ اے باپ، اس کو بھیج کہ اپنی انگلی پانی میں ڈبو کر میری زبان کو تر کرے۔ یہ سب سے پہلی غلطی ہے جو ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ اب وہ زمین پر بھی نواب تھا اور وہ دوزخ میں بھی اپنی نوابی دکھا رہا ہے، جل بھون کر بھی وہ اپنی نوابی کو نہیں بھول رہا ہے۔ وہ یہ نہیں کہہ رہا کہ اے باپ
मुझे भी इजाज़त दे कि मैं इस समन की जगह पर आऊँ, बल्कि वो लाजर को भी उस जलती हुई भट्टी में बुला रहा है कि मेरी दोज़ख में आकर मेरे आग को ठंडा करो। दूसरी गलती जो वो करता है वो ये कहता है कि इसको भेज मेरे भाइयों के पास और इनको कह कि मैं बड़ा जल रहा हूँ, मेरी बुरा हाल है, तो जाके उनको कहे कि तौबा करें और खुदा की बादशाही में कबूल हों। तो मुख्तसर बात ये मैं करूँगा टाइम को मद्देनज़र रखते हुए कि हमें इस अमीर आदमी के तर्ज़ अमल को नहीं देखना, हमें दूसरों को एहसास कमतरी में मुब्तला करने के लिए मुहीन कतानी कपड़े और अपनी तर्ज़ रहाइश को इस काबिल नहीं बनाना कि दूसरों को देखकर रश्क आए और वो एहसास कमतरी में मुब्तला हों। बल्कि अगर खुदा ने आपको इतना ब्लेस कर दिया है तो यूहन्ना रसूल की माँ सलोमी की तरह और ज़काई की तरह खुदा की राह में अपनी दौलत को उंडेलें, खुदा के काम करने के लिए खुदा की राह में अपनी दौलत को समेटें, दैयकियाँ दें, हदिये नजराने दें, ताकि खुदा के कलाम को ज़्यादा से ज़्यादा अप्रोच मिले, सोर्सेज मिलें और ज़्यादा लोगों तक खुदा के कलाम को पहुँचाया जा सके। एरोज़ीना के जो जंगलात हैं वो इतने बड़े हैं कि 45 ममालिक उन जंगलात में आ जाते हैं, उस जंगल की हदूद में आते हैं, और उन जंगलात में ऐसे ऐसे कबाइल मौजूद हैं, ऐसे ऐसे इंसान मौजूद हैं जहाँ तक अभी खुदा का पैगाम नहीं पहुँचा है। हिंदुस्तान में जंगलात हैं जहाँ पर ऐसे ऐसे कबाइल मौजूद हैं जहाँ पर अभी तक खुदा का कलाम नहीं पहुँचा है। तो मैं तमाम दुनिया के दौलतमंदों से गुजारिश करता हूँ कि वहाँ तक पहुँचने के लिए खुदा के खादमों के लिए वसाइल बनाएं, खुदा के खादमों के लिए सोर्सेज बनाएं, ताकि आपकी दौलत जो है वो खुदा के हजूर मकबूल हो सके। खुदावंद हम सब को बहुत ज़्यादा बरकत दे। हालेलुया जी, प्रेज़।